बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं हसन मलिक और आप देख रहे हैं मेरा चैनल फिल्टर्ड न्यूज़। आज हम सबसे पहले सिंध गवर्नमेंट की बात कर लेते हैं, जिसको चीफ मिनिस्टर जो है सिंध के मुराद अली शाह साहब, उनको नैब ने 6 तारीख को अदालत में हाजिर होने के लिए कहा था। तब 6 तारीख को तो वो अदालत में हाजिर नहीं हुए, ताहम वो कल अदालत में गए थे, जहाँ पर उनसे बड़े कड़े सवाल किए गए, जिनमें जो मेन जो सवाल उन पर किए गए थे वो उन सोलर पैनल्स और सोलर लाइट्स के बारे में था, जिसको सिंध हुकूमत ने परचेज किया था, और उसके बारे में रिपोर्ट्स दी गई थी नैब में कि जो प्राइस शो किए गए हैं डॉक्यूमेंट्स पर अखराजात के लिहाज से, वो तकरीबन 400% उसकी कीमत से ज़्यादा थे। तो इसके बारे में उनसे काफ़ी सवाल किए गए कि वो कैसे लाइट्स जो हैं वो डिसअपीयर कहाँ हो गई हैं, और वो वडेरों के डेरों पे कैसे पहुँच गई, वहाँ पे कैसे लगी हैं, और अभी भी कराची की गलियाँ अंधेरों में क्यों डली हुई हैं, और वहाँ पे लोड शेडिंग भी का मसला भी बना हुआ है। तो इस बारे में सीएम मुराद अली शाह साहब इस बारे में कोई जवाब नहीं दे सके, और उन्होंने वही स्ट्रेटजी अपनाई शहबाज शरीफ वाली कि जी मुझे इस चीज़ के बारे में इल्म नहीं है, मुझे जांच पड़ताल कर लेने दी चाहिए, और ये प्राइवेट कंपनी के जरिए हुआ था, तो इसमें गवर्नमेंट का इन्वॉल्वमेंट ऐसा सच नहीं है। तो नैब ने उनके ठीक ठाक उनको खींचा अदालत में, और होपफुली कि इसके बारे में भी कुछ मजीद अपडेट आएगी कमिंग डेज में, और वो कुछ जवाब दे सकेंगे। वफाक में जो गर्द उड़ी हुई थी -1 की, बल्कि -2 और 3 की भी, वो आज बैठती हुई नजर आ रही है। उसकी रीज़न ये है कि इस्लामाबाद में जो एक अशाइया दिया गया था, उसमें पोस्ट कोरोना की सिचुएशन को हैंडल करने के लिए, उसमें आर्मी चीफ जनरल बाजवा साहब, चाइना के सफ़ीर और वज़ीर आज़म इमरान खान साहब की शमूलियत थी, और उनमें बैठक हुई। तो उससे वो तमाम जो गर्द उड़ी थी, हर साइड पे बातें हो रही थी कि -1 का मुतालबा हो रहा है गवर्नमेंट की तरफ से और प्रेशर डाला जा रहा है, तो उसको बिल्कुल वो जो गर्द है वो धुलती हुई नजर आ रही है, और वो बैठ गया है। और इमरान खान साहब हर दफ़ा इस तरह की खबरों से और इस तरह की सिचुएशन से बड़े आराम से और इजीली बाहर निकलते चले आ रहे हैं। खान साहब ने जो एक वफाकी काबीना की मीटिंग थी, उसमें वज़रा की ठीक ठाक क्लास ली है, और स्पेशली जो 3 वज़रा थे उनको उन्होंने ठीक ठाक पूछा है कि आपकी कारकर्दगी क्या है, और उन्होंने ब्यूरोक्रेट्स और मिनिस्टर्स को कहा है कि ब्रीफिंग देने की बजाय मुझे रिजल्ट्स चाहिए, और मुझे रिजल्ट प्रोड्यूस करो, अवाम को रिलीफ देने के लिए स्ट्रेटजीज बनाई जाए, क्योंकि अभी तकरीबन 2.5 साल तो हो गया हुकूमत में आए हुए ने। कोरोना का भी जो जो एक्सट्रीम पार्ट था वो निकल चुका है, और अब मीशत को दोबारा पटड़ी पर चलना चाहिए। तो वो कह रहे थे कि अवाम को रिलीफ देना चाहिए, क्योंकि अभी 1 साल के बाद तो फिर इलेक्शंस की तरफ तरजीहात हो जाएंगी, या हुकूमत की जिम्मेदारियां उस साइड पे ज़्यादा बढ़ जाएंगी। तो इस वजह से उन्होंने बड़ा बर्डन डाला है कि अब और वक्त खान साहब किसी को नहीं दे सकते, अब उनको रिजल्ट चाहिए, और हो सकता है कि रिजल्ट ना मिलने पर मजीद हुकूमत में गदर-बदर या तब्दीलियाँ हो जाएं। नैब भी दोबारा से बड़ी एक्टिव हो चुकी है, और उन्होंने वो 1200 रेफरेंस जो दायर किए गए थे मुख्तलिफ करप्शन के सिलसिले में, उनका अंदिया दिया कि उसको दोबारा से खोलेंगे, और जो 1100 अरब रुपए की जो करप्शन थी उसको पकड़ें, जिसमें ओमनी ग्रुप सर फहरिस्त है सिंध में, और दीगर करप्शन के पंजाब में, और सिंध में जो करप्शन के फाइल्स हैं उनको खोलेंगे और उनके बारे में जांच पड़ताल करेंगे। इसके अलावा सुप्रीम कोर्ट ने हुकूमत को भी कहा है कि वो जो पेट्रोल का इशू बना था, जिसमें पेट्रोल रातों रात गायब हो गया, फिर प्राइस उसके इंतहाई ज़्यादा बढ़ गए, 25 रुपए पर लीटर बढ़ गए थे, और फिर उसकी अवेलेबिलिटी और दस्तियाबी भी हो गई थी। तो इस सारे चक्कर में इन्वॉल्वमेंट है, गवर्नमेंट के लोगों की इन्वॉल्वमेंट है, वफाक में लोगों की इन्वॉल्वमेंट है, और इस माफिया की का इतना प्रेशर है गवर्नमेंट पर और उन लोगों पर जो इसके पीछे हैं, या इसको जिनको इस चीज़ का हैंडल करना चाहिए, उस बारे में रिपोर्ट मांगी है कि हमें रिपोर्ट दी जाए कि कौन लोग थे, कौन सी वो काली पेड़ें थी जो इसमें इन्वॉल्व थी। और उन्होंने कहा है कि अगर हमें गवर्नमेंट जो है वो रिपोर्ट प्रोड्यूस नहीं कर सकती, या हमें वो नाम नहीं दे सकती जो इस पेट्रोल के सिनारियों में या इस इशू में मुलव्वस थे,
تو وہ ہائی کورٹ کو آرڈر کریں گی کہ وہ ہائی کورٹ اس چیز کے بارے میں جانچ پڑتال کریں اور اس کے بارے میں انفارمیشن منظر عام پر لائی جائے تاکہ ان کالی بھیڑوں کو سزا دی جا سکے. اس کے علاوہ پیٹرولیم کمپنیوں نے جو خان صاحب کے یا حکومت کے جو احکامات تھے ان کو ماننے کو بھی بالکل اگنور کر دیا ہے اور اس کو نگلیکٹ کر دیا ہے. تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ کس قسم کی کتنی اسٹرانگ یہ مافیا ہے جو پہلے گندم کی تھی ابھی پیٹرولیم کی ہے اور اسی طرح بھی پھر بجلی کا بھی بنا ہوا ایشو کراچی میں کہ الیکٹریسٹی وہ بھی ایک مافیا ہے. وہاں پہ ایسی مناپلی انہوں نے بنائی ہے کہ کوئی اور کمپنی وہاں پہ نہیں ہے اور وہ اپنی مرضی کی قیمتیں چارج کرتے ہیں لوگوں کو پر یونٹ اور وہ بجلی کا اتنا ایشو بنا ہوا ہے کہ وہاں پر 10-12 گھنٹے بجلی جا رہی ہے. تو یہ کرپشن کی انتہا ہوئی ہے ہر سائڈ پہ. تو اس میں عدالتیں بھی سر جوڑ کر بیٹھی ہوئی ہیں اور وفاق بھی سر جوڑ کر بیٹھی ہوئی ہے. اس کے علاوہ ایک پاکستان میں بہت بڑا بینکنگ سسٹم متعارف کرایا جا رہا ہے. نیا بینکنگ سسٹم آ رہا ہے جو کہ HBL سے بھی بڑا ہوگا. HBL پاکستان کی سب سے بڑا اور زیادہ برانچز رکھنے والا بینک ہے. تو یہ جو بینکنگ سسٹم آ رہا ہے یہ اس سے بھی بڑا ہے. انٹرنیشنل لیول پہ بات کی جائے تو امریکہ اور آسٹریلیا نے چائنا کے خلاف تھوڑی سی ایکٹیویٹی دکھائی ہے. انہوں نے ان چائنیز لوگوں کو نیوٹرلائز کرنے کا اندیا دیا ہے یا ان کو PR دے رہے ہیں جو لوگ چائنا سے موو ہو کر وہاں گئے ہوئے تھے ایز اے ٹورسٹ گئے ہوئے تھے یا شارٹ ٹائم پیریڈ کے لیے گئے ہوئے تھے اور ان کو چائنیز گورنمنٹ جو ہے وہ اپنے ایجنٹس کے ذریعے پکڑ کر وہاں سے اپنے کنٹریز میں واپس لے کے آ رہی ہے کیونکہ ان پر الزام لگایا جا رہا ہے کہ وہ چائنا کے خلاف باتیں کر رہے تھے. اب وہ لوگ جو نہیں جانا چاہ رہے ان کو اکارڈنگ ٹو انٹرنیشنل میڈیا ان کے ریلیٹیوز کو وہاں پر چائنیز گورنمنٹ تنگ کر رہی ہے. تو اس صورت میں آسٹریلیا نے بھی اور امریکہ نے بھی یہ اسٹریٹجی بنائی ہے کہ جو لوگ ہانگ کانگ سے ہیں یا چائنا سے مختلف علاقوں سے ایسے لوگ جن کے پیچھے گورنمنٹ نے آرڈرز جاری کیے ان کو اریسٹ کرنے کے لیے واپس لانے کے لیے ان کو PR دیا ہے. اور FBI نے بلکہ کہا ہے ان لوگوں سے کہ اگر آپ کو کوئی ایسا بندہ کانٹیکٹ کرتا ہے امریکہ میں تو آپ ہم سے رابطہ کریں, ہم آپ کو پروٹوکول دیں گے اور ہم آپ کی حفاظت کریں گے. تو یہ بیسیکلی ایک اور ٹیکٹکس ہے پوری ورلڈ میں دوسرے الائز کے ساتھ اپنی فیور میں لوگوں کو لانے کے لیے اور چائنا کے انگیسٹ کرنے کے لیے یہ ایک ٹیکٹکس ہے. اس میں ریالٹی کیا ہے یا اتھینٹسٹی کیا ہے I can't comment on that but these are the international news I like to put it forward to you. اس کے علاوہ جو ایک اور خبر ہے انڈیا کے میڈیا کے لحاظ سے نیپال میں وہ ایشو بن چکا ہے جو کبھی انڈیا کی کالونی سمجھا جاتا تھا یا انڈیا ان کو اپنا بندہ اپنا کنٹری سمجھتا تھا. انہوں نے انڈین چینلز یا انڈین میڈیا کو بلاک کر دیا اور وہ دوسرا ملک پاکستان کے بعد ایسا ہے جہاں پر انڈیا کا میڈیا نہیں دکھایا جاتا یا اس کا الاؤ نہیں کیا جاتا اس کے کیبلز پہ یا اس کے ڈشز پہ یا کسی بھی چیز پر انڈین میڈیا کو بلاک کر دیا گیا ہے. اس کی کئی وجوہات ہیں. ایک تو انڈین میڈیا کا جھوٹ جو ہے بار بار اور نیپال کے لوگوں کے بارے میں عجیب قسم کے ان کے کامنٹس ہیں. اس کے علاوہ جو نیپال کی گورنمنٹ ہے اس کو را نے گرانے کی کوشش کی جو ناکام ہوئے اور نیپال کی گورنمنٹ کو اس چیز کا اندازہ ہو چکا ہے. تو اس سائڈ پہ بھی انڈیا کا کلچ بڑھ رہا ہے. تو اس وقت انڈیا میں تو میڈیا پہ دیکھیں اگر انڈین میڈیا دیکھیں تو وہ تو بلے بلے کر رہا ہے کہ جی ہم نے چائنیز آرمی کو پیچھے دھکیل دیا ہے اور ہم نے اپنے مطالبات مان لیے ہیں. لیکن اگر انٹرنیشنل میڈیا یا چائنیز میڈیا کو دیکھیں تو وہ دوسری بات کو بتا رہا ہے. تو اصل حقائق تو عوام سے ہمیشہ چھپے ہی رہتے ہیں چاہے وہ کوئی بھی کنٹری ہو. تو دیکھیں ابھی آئندہ فیوچر میں کیا ہوگا. ہماری تو یہ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ بس سبھی کو اپنے حفظ و امان میں رکھے اور ہمارے علاقے سے اس ٹینشن کو ختم کرے تاکہ ہم ترقی کی طرف گامزن ہو سکیں. نیکسٹ ویڈیو تک مجھے اجازت دیجیے گا اور اگر آپ کو میری ویڈیوز کا کانٹینٹ پسند آیا ہو تو اس کو کائنڈلی شیئر کیجیے گا اور ویڈیو کو لائک کیجیے گا. نیکسٹ ویڈیو تک السلام علیکم.